पाकिस्तान की सियासत और सफारतकारी के महाज़ों पर बड़े तूफ़ान आए हैं। पाकिस्तान के पड़ोस में एक तरफ अफ़गानिस्तान जिससे हम अस्करी तौर पे बरसरे पैकार हैं, और दूसरी तरफ ईरान जहाँ पे हम नहीं बल्कि अमेरिका सुपर पावर जो है और इसराइल दोनों ही अपने जहाज़ों और मिसाइलों के साथ हमला आवर हैं। पाकिस्तान के अंदर सियासी महाज के ऊपर बड़ी डेवलपमेंट अब ये हो रही है कि बज़ाहिर अदालत से भी अपोजिशन के लीडर और बानी पीटीआई इमरान खान के लिए कुछ गुंजाइश पैदा हो रही है। अदालतों ने अब उनकी अपीलें सुनने का बज़ाहिर फ़ैसला कर लिया है। 10 अप्रैल मुकर्रर की गई है तोशा खाना की 3 साल पुरानी सज़ा के ख़िलाफ़ अपील की समाअत के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। और आज के दिन हाई कोर्ट के अंदर इमरान खान को हस्पताल में मुंतकिल करके इलाज करने की इस्तदा की गई थी, मगर उस पर भी अदालत ने 10 मार्च की तारीख मुकर्रर की है समाअत के लिए। इन तमाम सूरत हाल पर हम बात करेंगे। हमें इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है हाफिज़ मियाँ नोमान, मुस्लिम लीग नून रुकन कौमी असम्बली, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं शाहिदा रहमानी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रुकन कौमी असम्बली हैं। और हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है जनाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड असलम घुम्मन ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं। सबसे पहले तो असलम घुम्मन साहब, हम आपको अलीमा खान की एक बयान सुनाते हैं जो उन्होंने बज़ाहिर एक डेडलाइन दी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन को, लीडरों को, कारकुनों को। सुनिए वो क्या कह रही हैं। हमने कह दिया है कि इस वक्त एक सबका मिशन होना चाहिए, वो इमरान खान है। मेरा नहीं ख्याल कि किसी की कोई ऐसी मसरूफियत है कि वो अपना वक्त इमरान खान के लिए आधा घंटा नहीं निकाल सकते। और अगली दफ़ा सारा कोर्ट में सारे एमएनएस होंगे इंशाल्लाह, और आईएलएफ के लॉयर्स को भी होना चाहिए, क्योंकि ये सारा पाकिस्तान इन्हीं की तरफ देख रहा है कि ये अपना कोई किरदार अदा करें। इनका कोई रोल है। हमारे पास सिर्फ 1 महीना है, उसके बाद कोर्ट बंद हो जाएंगे। जी ब्रिगेडियर असलम घुम्मन साहब, आपने सुना ये किस किस्म की डेडलाइन है जो अलीमा खान दे रही हैं, और सिर्फ 1 माह है। किस बात का 1 माह है? देखें जी, ये वो बानी पीटीआई इमरान खान की बहन है, उनके जज्बात वो है उन, और सबसे ज्यादा है पीटीआई का वर्कर भी उतना ही, लेकिन बहनें बहनी होती है। उनका यही है नेचुरली, वो डेस्परेट है। फिर उनकी सेहत का मसला आ गया हुआ है, आंख का मसला। तो नेचुरली वो जो कुछ कह रही है बिल्कुल सही कह रही है। जहाँ तक एमएनए का तल्लक है, लीगल जो लीगल फोरम है उसका मसला है, सारे लोग जाते हैं, हाई कोर्ट के बाहर भी जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट भी जाते हैं, अडयाला भी जाते हैं। तो वो मेरा कोई इसमें कोई शक नहीं है कि पूरी की पूरी पार्टी इसमें खान साहब के पीछे है, और जो कोशिश कर सकते हैं वो कर रहे हैं और करते रहे। अलीमा खान साहब वो कहते हैं क्योंकि डिले हो रहा है, उनकी सेहत का मसला है, इसलिए उन जितना ज्यादा से ज्यादा प्रेशर हुकूमत पे, अदालतों पे डालना चाहिए। तो उसमें वो तो हर हफ्ते उनको मिलने भी दिया जाता। आप भी रमजान भी आए हुए हैं, लोग भी आए हुए हैं, उनको मुलाकात आज भी नहीं करा। तो कोई आसमान नहीं गिर जाता अगर वो मुलाकात करा दें। और ये हमारी जो अपोजिशन लीडर है या हमारे जो चेयरमैन, उनकी मुलाकात करा दें, उनकी तसल्ली हो जाए। फिर हम गवर्नमेंट के साथ भी बातचीत करके, तो उनकी मर्जी के बगैर तो कोई बात नहीं कर सकता। इजाजत तो उन्होंने देनी है, पार्टी की लीडर है। तो ये अलीमा खान को ब्रिगेडियर साहब बार बार ये क्यों कहना पड़ रहा है अलीमा खान को कि कौमी और सूबाई असम्बलियों के मेंबरान इमरान खान के लिए 1 घंटा निकालें? ये क्यों कहना पड़ रहा है अलीमा खान को, और ये 1 घंटा निकालने की बात क्यों की जा रही है? आप लोग वक्त नहीं निकाल पा रहे? देखें, हाँ, मैं भी हर तकरीबन ट्यूसडे को हम एमएनए भी जाते हैं, एमपीए की पूरे वहाँ से बसें आती हैं, और वो नेचुरली 100% नहीं आ सकते, कोई की फैमिली कमिटमेंट नहीं है। आज जिस तरह जिलास रखा हुआ था, उधर रमजान भी है, तो वो नेचुरली लोग जाते हैं और जाएंगे भी। अभी हमें भी ये आर्डर मिला हुआ है कि जो पेशी खान साहब की हो रही है, 10 तारीख को हो रही है, 17 को हो रही है, ज्यादा से ज्यादा लोग आएंगे, एमएनए भी जाएंगे, एमपीए जाएंगे, और वर्कर भी आएंगे। हम पूरा प्रेशर डालते हैं, हमारे साथ खड़े हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। इसलिए वो इस वक्त सबसे ज्यादा फिक्रमंद रह रहे हैं, तो वो इस तरह की बात करते हैं तो उसका उनका हक है, और इसमें पार्टी को उसको बुरा नहीं समझा जाता।
بہرحال حافظ میاں نعمان صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب جو مقدمات بظاہر اب تاریخیں مل رہی ہیں، 10 مارچ کی تاریخ مقرر ہوئی ہے توشہ خانہ کیس کی اپیلوں کی 3 سال کے بعد، تو آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ہواؤں کا رخ بدل رہا ہے یا ایک معمول کی عدالتی کارروائی ہے؟ آج جو ہوا ہے توشہ خانہ کیس میں ہسپتال منتقلی کی ایک درخواست کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ نے 10 مارچ کی تاریخ مقرر کر دی۔ میرا خیال ہے کہ جو عدالتی معاملات ہیں وہ تو عدالتیں جانے بہتر جانتی ہیں کہ وہ تاریخ عدالتوں نے کیوں مقرر کی، اگر کی ہے تو کیوں کی ہے، 3 سال اور بعد کس بنیاد پہ کی ہے۔ یہ تو ظاہر عدالت سے، ان کے وکلاء بڑے قابل ہیں ماشاءاللہ، اور وہ ان کو پوچھنا چاہیے عدالت سے جا کے، آنریبل ججز صاحبان وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس معاملے میں ظاہر ہے کہ ہمیں ایک کہنے کا ہمارا مینڈیٹ نہیں ہے کہ ہم اس کے اندر اپنا ایک جوڈیشل معاملات میں دخل اندازی کریں، لیکن میں گھمن صاحب کی ایک بات کے اوپر جو انہوں نے علیمہ خان صاحبہ کی بات کے جواب میں کہی ہے کہ چونکہ وہ بہن ہے اور ان کے ایک جذبات ہیں، بلا شبہ بہنوں کے جذبات ہوتے ہیں، اس سے پہلے بھی جیسے بیٹیوں کے ہوتے ہیں، بالکل بھائیوں بیٹیوں کے بھی ہوتے ہیں، ایگزیکٹلی اہلیہ کے ہوتے ہیں۔ تو دیکھیں اصل چیز کیا ہے کہ اس سے پہلے بھی تو دیکھیں نا، 2018 سے آنورڈ بھی بہنوں کے جذبات تھے، بھائیوں کے جذبات تھے، جس طرح لوگوں کو وکٹیمائز کیا گیا، جس طرح فریال تارپور صاحبہ ان کو کا احترام کرنا چاہیے، یعنی جس انداز میں گرفتار کیا گیا، جس طرح مریم نواز کو ان کے والد کے سامنے گرفتار کیا گیا، اور جس انداز کے اندر نواز شریف صاحب کی جب بیگم فوت ہوئیں اور ان کا جس انداز میں چہرہ خان صاحب نے دکھا کے اور بڑی تالیاں بجوائیں کہ جناب یہ دیکھیں میں نے نواز شریف کا کیا حال کر ایسی دیا۔ چیزوں کو دہرانا نہیں چاہیے، دہرانا بالکل نہیں چاہیے۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ جو گھمن صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کے جذبات، اس کا مطلب ہے جذباتی باتوں کا حقیقت سے تعلق نہیں ہوتا، اور حقیقت یہ ہے کہ علیمہ خان صاحبہ جو بار بار یہ کہہ رہی ہیں اور کہ جی ایم این ایز باہر نکلے، ایم پی ایز باہر نکلے جنہوں نے ووٹ لیا ہے تحریک انصاف کے نام پہ، حقیقت یہ ہے کہ اب یہ جو پارٹی ہے یہ کنفیوز پارٹی بن گئی ہے، کیونکہ خود ایم این ایز اور ایم پی ایز ہی یکسو نہیں ہے اس حوالے سے کہ ہمیں نکلنا چاہیے کہ نہیں نکلنا چاہیے۔ کسی کے پاس بات کرنے کا مینڈیٹ نہیں ہے، جب بات کی جاتی ہے تو کہتے ہیں جناب ہمیں ڈائریکشن کوئی نہیں ہے کہ ہم نے بات کیا کرنی ہے۔ قومی معاملات کے اوپر بالکل زیرو ہے، جو اس وقت انٹرنیشنل معاملات جس طرح یہ مڈل ایسٹ کے معاملات چل رہے ہیں، حالانکہ یہ اپوزیشن میں ہے، اپوزیشن میں ہے، حکومت میں نہ ہوتے ہوئے بھی قومی معاملات پہ زیرو ہیں۔ جو دیکھیں اپوزیشن میں جو ان کو ایک رول اس وقت ایٹ دس پوائنٹ آف ٹائم پلے کرنا چاہیے پارلیمنٹ کے اندر، اس کے اندر آپ محسوس کریں گے کہ بالکل ان معاملات پر توجہ نہیں ہے۔ اب یعنی زرداری صاحب ایز اے پریزیڈنٹ آف پاکستان، کل ان کی اسپیچ تھی جس میں انہوں نے میجر حصہ ہی ایران کے اوپر تھا، مڈل ایسٹ کے معاملات کے اوپر تھا، افغانستان کے معاملات کے اوپر تھا، لیکن اس سپیچ کو بھی خراب کرنے کی بار بار کوشش کی گئی اور مسلسل کوشش کی گئی کہ ادھر ایک مظاہرے کی کیفیت بنی گئی اور پورا شور و غل ہوتا رہا۔ اس کے اوپر بھی بات کریں گے۔ شاہدہ، ابھی نعمان صاحب نے ذکر کیا صدر زرداری صاحب کی تقریر کا کہ اس میں بھی پی ٹی آئی نے بہت شور شرابہ کیا، مگر آپ نہیں سمجھتی کہ صدر زرداری صاحب نے خود یہ جو پارلیمنٹ سے خطاب سے چند دن پہلے جو خطاب فرمایا جلسوں میں، میڈیا سے گفتگو میں، اور پی ٹی آئی کے جو لیڈر عمران خان ان کو نشانے پر لیا، ان کا مذاق اڑایا اور کہا عورتوں کی طرح روتے ہیں اور پھر بہادروں کی طرح جیل کاٹیں، تو کیا صدر صاحب کو ایسا کرنا چاہیے تھا؟ اور اگر خطاب میں پی ٹی آئی نے اپنا رد عمل شو کیا تو کیا یہ قدرتی امر نہیں ہے؟